बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बच्चे किसी भी कौम व मिल्लत का कीमती असासा और बेहतरीन सरमाया शुमार होते हैं, क्योंकि मुस्तक़बिल की इमारत इन्हीं बच्चों के रहम व करम पर खड़ी होती है। अगर आप अपने बच्चों की सही इस्लामी और दीनी तरबियत कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप एक नेक, सालेह और मजबूत मुआशरे की बुनियाद रख रहे हैं। और अगर खुदा न खास्ता आप अपने बच्चों की तरबियत से गाफिल हैं तो आपके इल्म में होना चाहिए कि बाज़ औक़ात इसका असर यहाँ तक पड़ता है, इतना बिगाड़ आता है कि नस्लों की नस्लें तबाह बर्बाद हो जाती हैं और इस बेराह रवी का असर पूरे मुआशरे को बदबूदार कर देता है। जो वालिदैन अपने बच्चों की इस्लामी और बेहतरीन तरबियत करते हैं, मुआशरे में हर जगह उन्हें इज़्ज़त व तकरीम की निगाहों से बल्कि हसरत भरी नज़रों से देखा जाता है और वो हर जगह अपना सर फ़ख्र से बुलंद रखते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम दो चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। पहली चीज़ कि दीनी तरबियत के हवाले से इस्लाम हमें क्या कहता है, शरीयत हमें क्या कहती है, और नंबर दो, हम अपने घरों में रहते हुए अपने बच्चों की इस्लामी तरबियत कैसे कर सकते हैं। चुनाचे इरशाद रब्बानी है, क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहन नासु वल हिजारा, कि अपने आप को और अपनी औलाद को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन लोग और पत्थर हैं। इस आयत करीमा में हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ऐ अल्लिमुहुम व अद्दिबुहुम, यानी अपनी औलाद को इल्म दो और उन्हें आदाब सिखाओ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मा नहिला वालिदुन अफ़ज़ल मिन अदबिन हसन, कि कोई भी वालिद जो अपनी औलाद को कोई तोहफ़ा देता है, हदिया देता है, इससे बढ़कर कोई तोहफ़ा और हदिया नहीं हो सकता कि वो अपनी औलाद को अच्छे आदाब सिखा दे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि हज़रत सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, क़द अलिमना मा हक़्क़ुल वालिद फमा हक़्क़ुल वलद, ऐ अल्लाह के रसूल, हमें वालिद के हुकूक तो मालूम हो चुके हैं, औलाद के वालिदैन पर क्या हुकूक हैं। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन युहसिना इस्महु व युहसिना अदबा, के अपनी औलाद का अच्छा नाम रखे और इसको बेहतरीन और अच्छे आदाब सिखाए। अब हम अपने घरों में रहकर अपने बच्चों की इस्लामी तरबियत कैसे कर सकते हैं। नंबर एक, हम अपने घरों में सुन्नत को रिवाज दें। खाना खाएं सुन्नत के मुताबिक। अब खाना खाने लगे हैं, बच्चों से कहें, बेटा दस्तरखान लगाएं, हाथ धोकर आएँ, बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खाएं। पानी पीने लगे हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ें, दाएं हाथ से पिएं, देख कर पिएं। बैतुल खला में जा रहे हैं, सुन्नत के मुताबिक जाएं। घर से बाहर जा रहे हैं, घर में दाखिल हो रहे हैं, अब बच्चों के लिए नमूना बने और बच्चों को सुन्नतों का हादी बनाइए। नंबर दो, आप इस तरह करें कि अपने घर के अंदर हफ्ते की बुनियाद पर एक दिन ख़ास कर लें कि इस दिन हमने किसी पैगंबर का तज़किरा करना है, किसी सहाबी का तज़किरा करना है या किसी नेक बंदे का तज़किरा करना है। अब तफसील से बच्चों को बताएं पैगंबर के बारे में, नबी के बारे में, सहाबी के बारे में या किसी नेक अल्लाह के बंदे के बारे में, उसकी मुकम्मल ज़िंदगी बच्चों को बताएं और फिर पूरा हफ्ता देखें कि बच्चों में क्या चेंज आ रहा है और उसमें देखें कि उस बुज़ुर्ग ने, उस सहाबी ने इस्लाम के लिए क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं। इससे इंशाअल्लाह ताला बच्चों की बेहतरीन तरबियत होगी। नंबर तीन, आप एक कागज़ लीजिए और उस कागज़ पर कुरान करीम में जो अल्लाह पाक ने अपनी नेमतें ज़िक्र फरमाई हैं, उन नेमतों में कोई एक नेमत कागज़ पर लिखिए। मिसाल के तौर पर पानी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, आप कागज़ पर लिखकर बच्चों को दीजिए और बच्चों से कहिए कि बेटा ये पानी अल्लाह की नेमत है, इसका कुरान करीम में जिक्र है, पानी के मुझे फ़वाइद बताएं, क्या क्या फ़ायदे हैं।
بچہ آپ کو بتائے گا کہ پانی ہم پیتے ہیں ہماری پیاس بجھتی ہے، ہم اپنے جانوروں کو پلاتے ہیں، اس سے کھیتیاں سرسبز و شاداب ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو بیٹا ماشاءاللہ اس کے اتنے فوائد ہیں، اب ہمیں اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے۔ اس سے ایک تو نعمت کی قدردانی محسوس ہوگی، نعمت کی قدر ہوگی، اور دوسرا بچوں کے اندر شکر گزاری کا عنصر بھی پیدا ہوگا۔ نمبر 4، اب بچوں سے کہیے کہ بچوں دیکھو ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، یہ ایکٹیویٹی ہر دوسرے تیسرے دن، ہفتہ یا 2 ہفتے کے بعد کی جا سکتی ہے کہ بیٹا دیکھو ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان ہمارے گھر میں کیا کیا چیزیں ضروری ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، بچہ کہے گا ہم مسلمان ہیں، ہمیں نماز پڑھنی ہے، نماز کے لیے ہمیں جائے نماز کی ضرورت ہے، بچوں کی تربیت ہو رہی ہے نا۔ اچھا بیٹا بچہ کہے گا ابا جی بابا جان ہم مسلمان ہیں، ہمیں قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، تو قرآن پاک پڑھنے کی تربیت ہو رہی ہے۔ تو اس ایکٹیویٹی سے غیر شعوری طور پر آپ بچوں کی ایک دینی تربیت کر رہے ہیں۔ نمبر 5، آپ رات کو سونے سے پہلے بچوں کو اخلاقی اور سبق آموز کہانیاں سنائیں، ایسی کہانیاں جس سے بچوں کو سبق ملتا ہو، یا اللہ کی بڑائی بیان کریں۔ رات کو سونے سے پہلے بیٹا آسمان کس نے بنایا، زمین کس نے بنائی، سورج کس نے بنائے، چاند کس نے بنایا، یہ نعمتیں کس نے پیدا کی۔ اس سے انشاءاللہ تعالی بچوں کے اندر اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی بھی پیدا ہوگی اور ان کی اسلامی تربیت بھی ہوگی۔ اسی طرح آپ مسجد میں جائیں، اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر جائیں، آپ کے محلے کی مسجد میں یا آس پاس کوئی اسلامی ورکشاپ ہوتی ہے، اسلامی سیمینار ہوتا ہے، کوئی پروگرام ہوتا ہے، اپنے بچوں کو ساتھ لے کر جائیں۔ اسی طرح آپ اپنے گھر میں بچوں سے کہیں کہ بیٹا کوئی ڈبہ تلاش کریں جو ضائع ہو چکا ہو، اس کو لیجئے، اس کو ڈیکوریٹ کیجئے اور اس کو صدقہ باکس بنائیے، اور بچوں میں عادت ڈالیے، بچوں سے کہے کہ بیٹا روزانہ آپ نے اس میں کچھ نہ کچھ لازمی ڈالنا ہے، 1 روپے 2 روپے جتنا بچہ ڈال سکتا ہے ڈلوائیے، اور مہینے کے اختتام پر بچے کو ساتھ لے کر جائیں اور وہ کسی مصرف میں، کسی مدرسے میں یا کسی جگہ پر مستحق تک پہنچا دیجئے۔ اس سے بچے کی ایک اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی تربیت بنے گی۔ اسی طرح آپ اپنے بچے سے کہیے کہ بیٹا ایک نقشہ اس کے سامنے رکھیے، دنیا کا نقشہ ہے، اور اسے کہیں کہ بیٹا اس میں اسلامی ممالک تلاش کریں، یا اس میں پاکستان کو تلاش کریں۔ وہ اسلامی ممالک تلاش کرتا ہے یا اپنا ملک پاکستان تلاش کرتا ہے، تو آپ اس سے پوچھئے کہ بیٹا یہ دیکھیے اب یہ اتنے اسلامی ممالک ہیں، ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان اسلامی ممالک تک اللہ کا پیغام لے کر جائیں، یا پاکستان ہے، پاکستان کے کونے کونے تک اللہ کے دین کو لے کر جائیں۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بچہ آپ کو بتائے گا ابا جان اس لیے ہمیں دین سیکھنا چاہیے، ہمیں دین کی محنت کرنی چاہیے، دین کی محفلوں میں بیٹھنا چاہیے اور آگے لوگوں کو بتانا چاہیے۔ تو اس طرح یہ کام کرنے سے، یہ چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں، یہ کرنے سے انشاءاللہ گھر کا ماحول بنے گا، بچوں میں ایک دینی شعور بنے گا، بچوں کی اخلاقی تربیت ہوگی، ان کا کردار بہتر ہوگا، ان کی عملی تربیت ہوگی، اور کل انشاءاللہ یہ بچے آپ کے لیے سرمایہ بنیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اپنے بچوں کی صحیح، بہترین اور اسلامی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔